अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन मोहतरम, इस वक्त चीन और रूस के हवाले से बहुत बड़ी खबर सामने आई है, क्योंकि चीन और रूस के यूक्रेन के मसले पर इत्तिहाद के ऐलान ने जहां अमेरिका और उसके इत्तिहादियों की सफ़ों में एक तरफ तो जबरदस्त हलचल पैदा कर रखी है और इसीलिए आज भारत भी खुलकर सामने आ गया है, वहां दूसरी तरफ आपको एक मुसलमान मुल्क के हवाले से भी बताएंगे जहां यकायक जंगी जहाजों के अंबार इकट्ठे हो रहे हैं और उसे चीन के मुकाबले पर खड़ा किया जा रहा है, और ये काम अमेरिका और फ्रांस बड़ी रफ्तार और हैरान कुन तरीके से कर रहे हैं। लेकिन नाज़रीन मोहतरम, इन खबरों का एक छोटा सा पस मंजर भी है। हुआ कुछ यूं कि जुम्मे के रोज अक़वाम मुत्तहिदा के इजलास में रूस के मुस्तकिल नुमाइंदे बराए अक़वाम मुत्तहिदा दिमित्री पोलियान्स्की ने अक़वाम मुत्तहिदा में अमेरिका और यूरोप के नुमाइंदों को जब चीन की ताकत और उसके रूस के साथ इत्तिहाद का डर पूरी दुनिया के सामने दिखाया और ये कहा कि हाँ, रूस को इस बात को कबूल करने में कोई दिक्कत नहीं कि चीन हमारे साथ है और हम बड़ी मजबूत और ताकतवर दोस्ती में बंधे हैं। हमारी शराकतदारी अगरचे दुनिया में कयाम अमन के लिए है, लेकिन अगर जरूरत पड़ी तो हम अमन के कयाम के लिए ताकत के इस्तेमाल से भी गुरेज नहीं करेंगे। चीन हमारा स्ट्रेटेजिक पार्टनर है और रूस चीन के साथ मिलकर मुस्तकबिल में आने वाले हर चैलेंज के लिए तैयार है। लिहाजा फैसला यूरोप और अमेरिका को करना है, क्योंकि हमारे मुतालबे वाज़े हैं और हम इनसे किसी सूरत दस्तबरदार होने वाले नहीं। नाज़रीन मोहतरम, इस कॉन्फ्रेंस के अगले ही रोज अमेरिका ने चीन को डराने और काबू में करने के लिए ऑस्ट्रेलिया के शहर मेलबर्न में क्वाड कॉन्फ्रेंस तलब कर ली। ये वही क्वाड है जिसे एशियन नेटो का खिताब दिया जा रहा है और कई हफ्तों से खामोशी और गैर जानिबदारी इख्तियार करने वाले भारत को भी आखिरकार इस कॉन्फ्रेंस में खुलकर सामने आना पड़ा, क्योंकि इस कॉन्फ्रेंस में अमेरिका ने उन मुल्कों को क्वाड के इत्तिहाद में शामिल कर रखा है जो कि चीन के मुखालिफ और दुश्मन हैं, और जो 4 मुल्क इसमें शामिल हैं उनमें जापान, भारत, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका है। अमेरिका इस क्वाड को एशियन नेटो का नाम देता है जो कि चीन को ठिकाने लगाने के लिए बनाया गया है। लिहाजा चारों मुल्कों के वज़राए खारजा की इस हंगामी मुलाकात में सब ने चीन को आड़े हाथों लिया। ऑस्ट्रेलिया की वजीर खारजा मैरीज पाइन ने कहा कि चीन अपनी ताकत के बलबूते पर खित्ते के सभी समंदरों पर अपनी अजारादारी कायम कर चुका है, जिसका मुकाबला अब मिलकर किया जाएगा। जापान के वजीर खारजा योशिमासा ने बयान दिया कि चीन न सिर्फ ये कि खुद अपनी ताकत का गलत फायदा उठा रहा है, बल्कि शुमाली कोरिया जैसे मुल्कों की पुष्ट पनाही करके वो खित्ते के अमन को बर्बाद कर रहा है। जबकि भारतीय वजीर खारजा सुब्रमण्यम जयशंकर ने कहा कि भारत हो या ताइवान हो या फिर चीन के पड़ोस का कोई भी मुल्क हो, चीन की नाइंसाफियों और उसके जुल्म को कहीं न कहीं बर्दाश्त कर चुका है। चीन ताकत के नशे में अपनी आलमी जिम्मेदारियां भूल चुका है। पड़ोसी मुल्कों की जमीनों पर कब्जे करने और पैसे और ताकत के बलबूते पर दुनिया के गरीब और कमजोर मुल्कों को कंट्रोल में करना चीन की अव्वलीन तरजीहात हैं। जबकि अमेरिका के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट एंटोनी ब्लिंकन ने कहा, अगरचे हमारी तवज्जो इस वक्त रूस और यूक्रेन की तरफ है और हम यूक्रेन को रूस के जुल्म सितम से महफूज रखने की मुकम्मल कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अमेरिका चीन से बेखबर नहीं है। चीन ने यूक्रेन के मसले पर रूस के साथ खड़े होकर आज सबूत दिया है कि वो जालिम के साथ है। आज जो कुछ भी रूस यूक्रेन के साथ कर रहा है या करना चाहता है, वही कुछ चीन, ताइवान और भारत के साथ करना चाहता है। लेकिन हम चीन पर वाज़े करना चाहते हैं कि क्वाड इत्तिहाद में मौजूद मुल्क किसी सूरत कमजोर नहीं है। हम चीन का हर मुकाम पर मुकाबला करेंगे और कर सकते हैं। नाज़रीन मोहतरम, क्वाड मेंबर्स में मौजूद भारतीय वजीर खारजा की शदीद ख्वाहिश थी
کہ چین کے ساتھ ساتھ کاش 2 جملے پاکستان کے خلاف بھی بول دیے جائیں، لیکن ایسا نہیں ہو سکا، اور ایسا کیوں نہیں ہو سکا اس پر تفصیلاً روشنی کسی اور ویڈیو میں ڈال کر آپ کی خدمت میں پیش کروں گا۔ فی الحال چین نے اس کانفرنس کا جو رد عمل دیا ہے وہ بھی بڑا تگڑا ہے۔ چین کی منسٹری آف فارن افیئر میں ایک خاتون ترجمان اور اس کے علاوہ زاؤ لیجان نے کہا ہے کہ امریکہ شاید آج کی دنیا کو 1980 یا 1990 کی دنیا سمجھ رہا ہے، جب روس کے ٹوٹنے کے بعد نیٹو بنا کر روس کا راستہ روکنے کا قدم اٹھایا گیا، لیکن آج دنیا بدل چکی ہے۔ نیٹو اور امریکہ آج یوکرائن میں کتنے طاقتور اور کتنے کمزور ہیں اسے دنیا دیکھ ہی رہی ہے۔ چین کوڈ میں موجود ملکوں کو یقین دلاتا ہے کہ چین ایک حقیقت ہے جس کی طاقت اور عالمی حیثیت کو اس طرح کے اتحادوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اگرچہ ہم خطے میں امن کے خواہش مند ہیں، لیکن ہر وہ اتحاد جو کہ چین کا راستہ روکنے یا اس کی جغرافیائی اور نظریاتی سرحدوں کو پامال کرنے کی کوشش کرے گا، چین اسے کچلنے میں تاخیر نہیں کرے گا۔ ناظرین محترم، یہاں پہ دوسری بڑی خبر آپ کو مسلم دنیا کے سب سے بڑے برادر اسلامی ملک انڈونیشیا کے حوالے سے دیتے ہیں، جسے امریکہ اور فرانس جنگی طیاروں سے لیس کرنے جا رہے ہیں۔ 48 کی تعداد میں اب 16 طیاروں کے بعد اب فرانس نے اسی ہفتے میں انڈونیشیا کو 42 کی تعداد میں رافیل طیارے دینے کا اعلان کیا ہے۔ وہاں امریکہ نے F-15 اسٹرائک ایگل جنگی جہاز دینے کی باضابطہ منظوری بھی دے دی ہے، اور 33 کی تعداد میں F-15ID کی سیریل سے انڈونیشیا کے لیے امریکی کانگریس نے منظوری دی ہے، جبکہ 6 عدد رافیل اسی مہینے اور باقی آنے والے چند مہینوں میں ہنگامی بنیادوں پر فراہم کیے جا رہے ہیں۔ لیکن یاد رہے کہ جنگی طیاروں کی یہ بارش انڈونیشیا پر کسی اور وجہ سے نہیں بلکہ چین کے خلاف اسے مضبوط کرنے کے لیے کی جا رہی ہے، کیونکہ چین اور انڈونیشیا کے درمیان ساؤتھ چائنا کے سمندر میں ناتولا کے جزیرے پر ایک چھوٹا سا تنازع ہے، جس پر آج سے تقریباً 1.5 سال پہلے چھوٹی سی چپکلش ہوئی تھی، جب چین اور انڈونیشیا میں اس جزیرے کے قریب تیل کی نکاسی کے حوالے سے مسئلہ پیدا ہوا، لیکن کوئی لڑائی یا کوئی حادثہ یا پھر کوئی پرابلم اس حوالے سے نہیں ہوئی تھی جسے جنگ کہا جائے۔ لہٰذا اب انڈونیشیا کے ذہن میں مغربی طاقتیں یہ وہم پیدا کر چکی ہیں کہ تائیوان، بھارت، ویتنام اور آسٹریلیا کے بعد چین اب انڈونیشیا کے مفادات کو سمندر میں نقصان پہنچائے گا۔ لیکن اس غیر یقینی صورتحال میں انڈونیشیا کی ایئر فورس کو تیزی سے مسلح کیا جا رہا ہے، اور اعلیٰ تجزیہ کاروں اور ماہرین کے نزدیک چین کو پاکستان کی مدد اس سلسلے میں بہت ضروری درکار ہے۔ اور پاکستان کی مدد اس لیے بھی حاصل کرنا ہوگی کیونکہ مسلم دنیا کا سب سے طاقتور اور اکلوتی ایٹمی طاقت جو کہ چین کا پارٹنر اور دوست بھی ہے، لہذا اس ناطے پاکستان اپنے برادر اسلامی ملک سے معاملات طے کروا سکتا ہے، کیونکہ چین کے سبھی اسلامی ملکوں سے بہترین تعلقات ہیں۔ لہذا چین کسی ایک اسلامی ملک سے جنگ لڑ کر پوری مسلم دنیا کی نفرت مول نہیں لے سکتا، کیونکہ چین کو سپر پاور بننے کے لیے مسلمان ملکوں کی ایسے ہی ضرورت ہے جیسے کہ امریکہ کے لیے یورپ ہے۔ یا پھر جیسے امریکہ کے لیے اسرائیل لازم و ملزوم ہے، ویسے ہی چین کے لیے پاکستان زندگی اور موت کی سی اہمیت رکھتا ہے۔ لہذا کسی ایک مسلمان ملک کے ساتھ جنگ سے چین کا سارا بنا بنایا ہوا کھیل بگڑ جائے گا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستانی حکومت، پاکستانی فوج اور ISI اس میں کیا کردار ادا کرتی ہے۔ امید ہے آپ کو یہ رپورٹ پسند آئی ہوگی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ و ناصر۔ پاکستان زندہ باد، امت مسلمہ پائندہ باد، پاک چین دوستی زندہ باد۔